बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, आज हम जमायत पंजम में अपनी दरसी किताब माशरतुल उलूम के मुतालिया का आगाज़ करते हैं। बाब अव्वल शहरियत सिटीज़नशिप। आज हम इसकी पढ़ाई करते हैं। सफ़ा नंबर 1 ता 4। बाब अव्वल शहरियत सिटीज़नशिप। किसी मुल्क में रहने वाला एक शख्स और उसके हकूक़ व फ़राइज़, यानी एक शख्स वो कानूनी हैसियत से उस मुल्क में रहता है तो वो उस मुल्क का शहरी कहलाता है, और उस मुल्क में जो उसको हकूक़ व फ़राइज़ दिए जाते हैं वो उसकी शहरियत कहलाते हैं। हासिलात ताल्लुम। इस सबक की तकमील पर तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि पहचान सकेंगे कि शहरी हकूक़ और इसकी ज़िम्मेदारियाँ क्या होती हैं और वक्त के साथ साथ ये क्यों बदलती हैं। डिजिटल शहरी होने की अखलाकी तकाज़ों की पहचान कर सकेंगे और ऑनलाइन होने की सूरत में इख्तिलाफ़ राय से निपट सकेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के वज़ा करदा बुनियादी इंसानी हकूक़ की शिनाख्त कर सकेंगे। समझ सकेंगे कि तमाम इंसानों को मजहबी और नस्ली तफरीक से, यानी उनको अपने मज़हब और उसकी रंग व नस्ल, यानी जो भी उसके कोई नस्ल से ताल्लुक़ रखता हो, किसी भी फ़िरके से ताल्लुक़ रखता हो, उससे बालातर होकर उसको मसावी यानी बराबर के हकूक़ हासिल हैं और इनफरादी इख्तिलाफ़ राय का भी उसको हक़ हासिल है। आज़ादी इज़हार की अहमियत की वजाहत कर सकें। घर और स्कूल में होने वाले तनाज़ात यानी उनके झगड़ों को हल करने के लिए बातचीत और मुज़ाकरात की अहमियत को समझ सकें। अमन और हमआहंगी पैदा करने के तरीके तजवीज़ कर सकें। आजकल की महज़ब दुनिया में अमूमी यानी रोज़मर्रा आदाब सीख सकें और उनके ऊपर अमल दरामद कर सकें। प्यारे बच्चों, अब हम शहरियत और शहरी हकूक़ के बारे में पढ़ते हैं। शहरियत किसी भी शख्स की एक कानूनी हैसियत होती है जिससे उसको किसी भी मुल्क का शहरी तस्वर किया जाता है, यानी किसी मुल्क का रहने वाला शख्स और उसके हकूक़ व फ़राइज़ जब मिलते हैं तो वो क्या बनता है, शहरियत। एक शहरी को रियासत की तरफ से बहुत से हकूक़ हासिल होते हैं और इसके बदले में उसको कुछ ज़िम्मेदारियाँ अदा करना पड़ती हैं। शहरी ऐसे बाशिंदे को कहते हैं जो किसी मुल्क में मुस्तकिल तौर पर रह रहा हो और उसे अपने मुल्क की तरफ से माशरती, सियासी, मुआशी और दीगर हकूक़ हासिल हों। हकूक़ वो सहूलतें और आयतें हैं जो हर शहरी को हासिल होती हैं, लेकिन हर हक़ के साथ एक ज़िम्मेदारी भी उसके ऊपर वाबस्ता है, यानी उसके साथ एक उसकी ज़िम्मेदारी भी आयद होती है। हर हुकूमत अपने शहरियों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करती है और उसके तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाती है, और शहरियों को भी चाहिए कि वह अपनी ज़िम्मेदारियों को पूरी तरीके के साथ निभाएं। इंसानी हकूक़ से मुराद ऐसे कवानीन, सहूलतें और इक़्तिदार हैं जिन पर तमाम इंसानों को यकसा हक़ हासिल है। इसमें बुनियादी शर्त सिर्फ़ इंसान होना है। रंग, नस्ल, मज़हब, जिन्स, ज़ुबान, सकाफ़त, समाजी मुकाम, माली हैसियत और सियासी ख़यालात के फ़र्क से किसी फ़र्द के इंसानी हकूक़ पर कोई असर नहीं पड़ता। अज़ीज़ तलबा, क्या आप जानते हैं अगर एक शख्स एक मुल्क की बजाय 2 मुख्तलिफ़ ममालिक की शहरियत रखता हो तो उसे दोहरी शहरियत का हामिल शहरी कहते हैं। शहरी हकूक़ यानी शहरियों के क्या हकूक़ हैं, अब हम इसकी पढ़ाई करते हैं। किसी भी शख्स को शहरियत रखने की बुनियाद पर हासिल होने वाले हकूक़ को शहरी हकूक़ कहा जाता है। शहरी हकूक़ में माशरती, सियासी, मुआशी और दीगर हकूक़ शामिल हैं। ये शहरियों को किसी भी हक़ तलफ़ी, जुल्म और ज़्यादती से बचाते हैं, यानी ना तो शहरियों की हक़ तलफ़ी होने देते हैं, ना उनके ऊपर जुल्म होने देते हैं, ना ही उन पर किसी किस्म की ज़्यादती होने देते हैं। इन हकूक़ को हुकूमत तस्लीम करती है और उनको पूरा करती है। चंद अहम शहरी हकूक़ दर्ज झैल हैं। हर शहरी को ज़िंदा रहने का हक़ हासिल है। हर शहरी को अपनी मर्ज़ी की मुलाज़मत, पेशा या कारोबार करने का भी हक़ हासिल है। हर शहरी को अपनी मर्ज़ी का मज़हब इख्तियार करने और अपने अक़ायद के मुताबिक इबादत करने का हक़ हासिल है। हर शहरी को तहरीर व तकरीर की आज़ादी का हक़ हासिल है। हर शहरी को जायदाद रखने का हक़ हासिल है।
ہر شہری کو اپنی مرضی سے شادی کرنے اور خاندان رکھنے کا بھی حق حاصل ہے۔ ہر شخص کو اپنی زبان اور ثقافت کی ترقی اور حفاظت کے لیے مناسب اقدامات کرنے کا بھی حق حاصل ہے۔ ہر شہری کو تعلیم کی سہولتیں حاصل کرنے کا حق ہے۔ ہر فرد کو دوسرے کے ساتھ کاروبار کرنے کے معاہدہ کرنے کا بھی حق حاصل ہے۔ شہریوں کو ریاست کے اندر نقل و حرکت کی پوری آزادی کا حق حاصل ہے۔ ہر شہری اپنی مرضی سے اپنی پسند کے امیدوار کو ووٹ ڈال سکتا ہے۔ ہر شہری کو الیکشن میں امیدوار بننے کا بھی حق حاصل ہے، یعنی کوئی بھی آزاد شخص الیکشن میں کھڑا ہو سکتا ہے۔ ہر شخص کو کسی سیاسی جماعت میں شامل ہونے یا اپنی الگ جماعت بنانے کا بھی حق حاصل ہے۔ شہریوں کی ذمہ داریاں، یعنی شہریوں کی کیا کیا ذمہ داریاں ہوتی ہیں۔ شہریوں کو جو حقوق دیے جاتے ہیں، ان کے بدلے میں ان پر کچھ ذمہ داریاں بھی عائد کی جاتی ہیں۔ شہریوں کی چند اہم ذمہ داریاں درج ذیل ہیں۔ ہر شہری اپنے ملک کا وفادار ہو اور اس کی حفاظت کے لیے ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہو۔ اپنے ملک کا شہری ہونے پر اسے فخر ہونا چاہیے، دوسروں سے اچھا سلوک کرے، ان کے حقوق، عقائد اور رائے کا احترام کرے۔ ووٹ کا صحیح استعمال بھی ہر شہری کی ذمہ داری میں شامل ہے۔ ہر شہری کی ذمہ داری یہ بھی ہے کہ وہ خود بھی تعلیم حاصل کرے اور اپنے بچوں کو بھی تعلیم دلانے کا بندوبست کرے۔ تمام شہری ریاست کے قوانین کی پابندی کریں اور قانون شکنی سے باز رہیں۔ وسائل جیسا کہ پانی، بجلی اور گیس احتیاط سے استعمال کریں۔ ہر شہری کی ذمہ داری یہ بھی ہے کہ وہ عوام کی خدمت کے کاموں میں حصہ لے۔ ہر شہری کی ذمہ داری میں یہ بھی شامل ہے کہ وہ ذاتی مفاد پر قومی مفاد کو ترجیح دے، یعنی اپنے فائدے کی بجائے قومی فائدوں کو ترجیح دے۔ ہر شہری وقت پر اپنے ملک کے ٹیکسوں کی ادائیگی کا ذمہ دار ہے۔ اپنے ماحول کو ہر قسم کی آلودگی سے بچانا شہریوں کی ذمہ داری میں شامل ہے۔ عزیز طلباء، اب ہم ایک سرگرمی کرتے ہیں۔ طلباء 5 شہری حقوق اور 5 ذمہ داریاں یعنی ان کی فرائض کی ایک فہرست تیار کریں اور اپنے استاد کو چیک کروائیں۔ اب ہم قائد اعظم محمد علی جناح کے ایک ذمہ دار شہری ہونے کی مثال پڑھتے ہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح ایک ذمہ دار شہری کی بہترین مثال تھے۔ آپ 25 دسمبر 1876 کو کراچی میں پیدا ہوئے۔ آپ ایک نامور وکیل، سیاستدان اور بانی پاکستان تھے۔ آپ نے اپنی کوششوں سے 14 اگست 1947 کو ہمارے لیے ایک الگ وطن پاکستان بنایا۔ آپ پاکستان کے پہلے گورنر جنرل بنے۔ پاکستان میں سرکاری طور پر آپ کو قائد اعظم یعنی عظیم رہبر اور بابائے قوم یعنی قوم کا باپ بھی کہا جاتا ہے۔ آپ کے یوم پیدائش پر پاکستان میں قومی تعطیل یعنی چھٹی ہوتی ہے۔ آپ نے 11 ستمبر 1948 کو وفات پائی۔ پیارے بچوں، اب ہم ایک ذمہ دار شہری ہونے کی مثال عبدالستار ایدھی کے ذریعے سے سمجھتے ہیں۔ عبدالستار ایدھی 1928 میں پیدا ہوئے اور 2016 میں انہوں نے وفات پائی۔ آپ ایک انتہائی ذمہ دار شہری پاکستانی ہونے کی حیثیت سے خدمت خلق کے شعبے میں ایک جانی مانی شخصیت ہیں۔ آپ نے دکھی انسانیت کی خدمت کی۔ اس مقصد کے لیے آپ نے فلاحی تنظیم ایدھی فاؤنڈیشن قائم کی۔ آپ ایدھی فاؤنڈیشن کے تاحیات صدر رہے۔ عبدالستار ایدھی کی ان خدمات پر حکومت پاکستان کی طرف سے انہیں نشان امتیاز سے نوازا گیا۔ ایدھی فاؤنڈیشن نے صرف پاکستان میں ہی نہیں بلکہ بین الاقوامی سطح پر بھی ترقی حاصل کی، اس لیے ان کی تمام شاخیں تمام دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں۔ ایدھی فاؤنڈیشن ہر مصیبت اور مشکل وقت میں مدد فراہم کرتی ہے۔ یہ پوری دنیا میں قدرتی آفات اور جنگوں سے متاثرہ انسانوں کی امداد فراہم کر رہی ہے۔ عبدالستار ایدھی کی بیوی محترمہ بلقیس ایدھی اب ایدھی فاؤنڈیشن کی سربراہ ہیں۔ پیارے بچوں، آپ بھی شہریوں کے حقوق، اس کی ذمہ داریاں اور اس کے فرائض کو اچھی طریقے کے ساتھ یاد کریں اور انہیں سمجھیں۔ اگلے سبق تک کے لیے اللہ حافظ۔